मैं अपने ससुराल में रहता था। वहां पर मेरी एक कंवारी साली भी रहती थी जो बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। मैं अपनी बीवी को छोड़कर अपनी साली के ऊपर मरता था। साली भी मेरे ऊपर बहुत ज्यादा मरती थी और मुझे पसंद करने लगी थी। एक दिन मौका पाकर साली ने मेरे साथ पूरी रात। दोस्तों, कहानी से फुल मजा लेने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरी शादी मेरे पसंद से हुई थी। मेरी बीवी एक खूबसूरत तरीन औरत है और मेरी साली भी किसी से कम नहीं थी। मेरी शादी को 3 साल हो चुके थे। मेरी बेतकल्लफी मेरी साली के साथ काफी ज्यादा थी। मेरा ससुराल पठान फैमिली से ताल्लुक रखता है। उनके खानदान के सारी लड़कियां एकदम सुर्ख सफेद हैं और बहुत ही खूबसूरत हैं। मेरे साली की उम्र इस वक्त 20 साल थी, जबकि मेरी बीवी 22 साल की थी और मेरी अपनी उम्र 28 साल थी। मैं उस वक्त एक कंपनी में बहुत अच्छी नौकरी करता था। मेरा ट्रांसफर कंपनी ने एक दूसरे शहर कर दिया था, जहां ना तो मेरे घर वाले थे और ना ही मेरे ससुराल वाले। ये दोनों एक ही शहर में रहते थे। मैं अपनी बीवी को लेकर उस घर में शिफ्ट हो गया था। मेरी बीवी का नाम हुमैरा था, जबकि मेरी साली का नाम सुमेरा था। एक दिन मेरी बीवी ने मुझे बताया कि वह सुमेरा को यहाँ बुलवा रही है। वहां घर में कुछ मसला है और सुमेरा काफी डिस्टर्ब है। मैंने उसको बखुशी इजाजत दे दी। उसने मना करने वाली कोई बात नहीं थी, क्योंकि सुमेरा को नजदीक रखना तो मेरी दिली ख्वाहिश थी। मैं उसके साथ तो मगर उसको अपने करीब तो रख सकता था, हालांकि मेरे दिल में उसकी शदीद ख्वाहिश थी। खैर, कुछ दिन बाद सुमेरा हमारे घर आ गई। उसके चेहरे की उदासी से मुझे कुछ अंदाजा तो ना हुआ, मगर ये समझ आ गया कि वाकई कुछ गड़बड़ है। खैर, सुमेरा आ गई। अब उससे कुछ दिन यहाँ रहना था। वह मुझसे भी ज्यादा बातचीत नहीं करती थी। मैं आपको ये बताना भूल गया कि मेरी बीवी अपना वक्त गुजारने के लिए एक स्कूल में पढ़ा रही थी। सारा दिन वो अकेली होती थी, तो उसने एक स्कूल में नौकरी शुरू कर दी। वो दिन में वापस घर आ जाती थी। खैर, सुमेरा को रहते 1 हफ्ता हो गया था। मैं और मेरी बीवी उसको तकरीबन रोजाना ही बाहर ले जाते थे और रात को देर से वापस आते थे, ताकि सुमेरा का दिल बहल जाए। मैंने अपनी बीवी से पूछा था कि वजह क्या है, तो सुमेरा इतनी उदास और आप सेट हैं। तो मेरी बीवी ने बताया कि अबू उसकी शादी उसकी मर्जी के खिलाफ करना चाहते थे। वो किसी और लड़के के प्यार में पागल थी, जबकि वालिद उसके खिलाफ अपने दोस्त के बेटे से उसकी शादी करना चाहते थे और उसके ना मानने पर उसके साथ जबरदस्ती कर रहे हैं। मैं ये सुनकर सोच में पड़ गया कि अब क्या किया जाए। सुमेरा तो किसी और में दिलचस्पी रखती है, वो तो कभी भी हाथ नहीं रखने देगी, और अगर उसने शोर मचा दिया तो मेरी जिंदगी तबाह हो जाएगी। मगर एक रात अचानक मेरे अंदाजे गलत साबित हो गए। मेरी बीवी उस रात मजे से मेरे साथ कबड्डी खेल रही थी। मुझे महसूस हुई तो मैं उठा और फ्रिज से पानी निकालने लगा, तो मालूम हुआ कि कमरे में रखे फ्रिज में एक भी बोतल ठंडे पानी की नहीं है। तो मैं कमरे से बाहर जाकर किचन के फ्रिज से पानी पीना चाहा। मैं बाहर निकला तो देखा किचन के सामने टेलीफोन का स्टैंड था, जहां सुमेरा खड़ी किसी से फोन पर बातें कर रही थी। उसने मुझे नहीं देखा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ किसी न किसी चीज की आड़ लेता हुआ सुमेरा के नजदीक पहुंच गया। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि सुमेरा ने अपना एक हाथ अपनी शलवार में डाला हुआ था और यकीनन वो मुसलसल बिल्कुल वो इन हिदायत पर अमल पीरा थी जो उससे फोन पर मिल रही थी। शायद वो अपने बॉयफ्रेंड से बातें कर रही थी और उनके ताल्लुकात काफी ज्यादा जो अपनी चाहत की तलब का इजहार कर रही थी, और वो लड़का शायद उसको गाइड कर रहा था कि किस तरह वो उस वक्त अपनी प्यास बुझा सकती है। सो वो ऐसा ही कर रही थी। ये सब देखकर मुझे हैरत का झटका तो लगा, मगर मेरी खुशी की इंतहा भी ना रही, क्योंकि मैं अब सुमेरा पर हाथ डाल सकता था। अब तक मैं समझ रहा था कि वो और उस लड़के के अलावा किसी को हाथ नहीं लगाने देगी, मगर उनके ताल्लुकात का अंदाजा करके मैंने ये अंदाजा लगाया कि अब सुमेरा पर हाथ डालना मुश्किल नहीं है। अगर उसने शोर भी मचाया तो मैं उसको फोन पर होने वाली बातचीत और उसकी हरकतों को
بتا کر بلیک میل کر سکتا ہوں۔ اب میرے ہاتھ میں سمیرا کی کمزوری آ گئی تھی۔ خیر یہ سب دیکھ کر میں پانی پیے بغیر واپس آ گیا اور اس کے بعد مجھے نیند نہیں آئی۔ میں پوری رات سوچتا رہا اور منصوبہ بنا رہا تاکہ کسی طرح سمیرا پر ہاتھ رکھا جائے کہ وہ آرام سے میری باہوں میں آ جائے۔ خیر اسی سوچ بچار میں صبح ہو گئی اور میرے آفس جانے کا وقت ہو گیا۔ میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ سمیرا ابھی تک سو رہی ہے، ناشتہ نہیں کرے گی وہ؟ اس نے جواب دیا، ہاں پتہ نہیں ابھی تک سو رہی ہے، شاید طبیعت ٹھیک نہ ہو۔ میں دیکھ لوں گی، آپ ناشتہ کر کے آفس جائیں، مجھے بھی دیر ہو رہی ہے اسکول سے۔ میں اس کی بات سن کر ناشتہ کرنے میں مصروف ہو گیا اور تھوڑی دیر بعد آفس کے لیے روانہ ہو گیا۔ آفس میں بھی سارا دن میں منصوبے ہی بناتا رہا۔ پھر شام کو واپس آیا تو میری بیوی میرے لیے ایک خوشخبری لے کر بیٹھی تھی۔ اس نے بتایا کہ اسکول میں ایک سیمینار ہو رہا ہے، اس کو 2 دن کے لیے ہیڈ کوارٹر طلب کیا گیا ہے جو کہ دوسرے شہر میں تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آفس میں چھٹیوں کے لیے اپلائی کر دیتا ہوں، پھر ساتھ چلیں گے۔ اس نے جواب دیا، نہیں مجھے اکیلے ہی جانا ہوگا، کسی کے ساتھ جا سکتی کیونکہ اسکول کی اور بھی ٹیچرز ہیں جو جا رہی ہیں، سارا انتظام اسکول کر رہا ہے، ہماری رہائش اور ٹرانسپورٹ وغیرہ کا۔ یہ سن کر تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ پھر میں نے کہا، میں کیا گھر میں اکیلا رہوں گا؟ اس نے جواب دیا، سمیرا ہے نا آپ کے ساتھ، اور پھر میں 2 دن میں واپس آ جاؤں گی۔ میں نے اداس ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے اس کو اجازت دے دی۔ پھر ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور سونے کی تیاری کرنے لگے۔ میں نے اپنی بیوی کو اعتماد میں رکھنے کے لیے اس سے پوری رات بھرپور پیار کیا اور وہ صبح جب اٹھی تو بڑی خوش تھی کہ اس کو اتنا پیار کرنے والا شوہر ملا ہے جو اس کی 2 دن کی جدائی بھی برداشت نہیں کر۔ خیر میری بیوی فٹافٹ تیار ہو کر اپنے اسکول چلی گئی۔ اب اس کو تیسرے دن واپس آنا تھا۔ اب گھر میں اور سمیرا تھے، مجھے بھی اب آفس جانا تھا، سو میں بھی تیار ہو کر نہ چاہتے ہوئے بھی آفس چلا گیا۔ خیر میں پلان کر چکا تھا کہ آج کی رات کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ آفس میں اپنا پلان ترتیب دیا اور اس پر عمل کرنے کا سوچ لیا۔ میں آفس سے واپس شام میں گھر آیا تو سمیرا کے اندر کچھ بے چینی محسوس ہو، ایسا لگتا تھا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی۔ خیر میں اس کو نظر انداز کرتا پھرا، اسی طرح وقت گزرا اور رات کے کھانے کا وقت ہو گیا۔ سمیرا نے بہت اچھا کھانا بنایا تھا۔ میں کھانے کے دوران اس کے کھانے کی تعریف کر اور وہ شکریہ ادا کر کے خاموشی سے کھانے میں مصروف رہی۔ خیر کھانا وغیرہ سے فارغ ہو کر سمیرا تو برتن دھونے چلی گئی، لیکن میں اس کے اوپر کافی فدا ہونے لگا تھا اور میں اس کے اوپر رات گزارنا چاہتا تھا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، بہت شکریہ۔